अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूवर्स? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, घरों में आबाद होंगे। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है उर्दू तनकीद का इर्तिका। मैं अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ आप मेरे चैनल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि मेरा हर नई वीडियो जो है और वो आप तक पहुँचती रहे। ठीक है, नेक्स्ट जो है मेरा ये टॉपिक है उर्दू तनकीद का इर्तिका। किसी भी अदब में तनकीद की इर्तिका का मुताला इसलिए मुश्किल हो जाता है कि तख्लीक और तनकीद का आपस में गहरा रिश्ता है। यह हकीकत यह है कि तनकीद की एक शक्ल तख्लीक के अंदर भी छुपी होती है और हर अदब की इब्तदा में इसके नक़ूश मिल जाते हैं। इसलिए तनकीद के मुतालिक ये राय कायम करना मुश्किल हो जाता है कि इसका पहला बानी कौन था। तनकीद को तज़किरा निगारी में तलाश करने की कोशिश की गई है, क्योंकि तज़किरे में शायरी की तारीख़ पेश की गई है, और जहाँ तक उसूल तनकीद के इर्तिका का सवाल है, इन तज़किरों से मदद मिलती है। उर्दू शोरा है, ये तज़किरा 1752 में मुरतब हुआ। इसके बाद भी नुकात शोरा से मुतालिक पहला तज़किरा मीर का बहुत से तज़किरे लिखे गए। तज़किरे में किसी मख़सूस तनकीदी नुक्ता नज़र को रहनुमा नहीं बनाया जा सकता, इसलिए इन तज़किरों में किसी तनकीदी उसूल को तलाश नहीं किया जा सकता, लेकिन इन तज़किरों की मदद से उर्दू शायरी के इर्तिका को समझा जा सकता है। इनमें जिन शोरा का तज़किरा है, इनकी शायरी की खूबियों और ख़ामियों पर भी रोशनी डाली गई है। बुनियादी तौर पर यह कहा जा सकता है कि तनकीद की इब्तिदा तज़किरे से हुई। इन तज़किरों से न सिर्फ शोरा के हालात ज़िंदगी का पता चलता है, बल्कि इनके कलाम की खूबियों और ख़ामियों का अंदाज़ा भी होता है। यानी ये भी कहा जा सकता है कि तज़किरे में शायरी के ज़ाहिरी फ़नी मसाइल से बहस की जाती है। तज़किरा निगारी के अपने हदूद हैं। इनमें जो तनकीदी झलक मिलती है वो इस वक्त के अहम अदबी शऊर का अक्स है। उर्दू तनकीद का मंज़र जो है वो 1857 से तब्दील होता है। जिस तरह दूसरे असनाफ में तब्दीली हुई, इसी तरह तनकीद में भी देखी जा सकती है। हाली और आज़ाद, जो कि जदीद नज़म के बानी भी हैं, उन्होंने नए ख़यालात लिखकर उर्दू तनकीद की इब्तिदा की, लेकिन उर्दू तनकीद की बाज़ाब्ता आब हयात से उर्दू शायरी को आश्कार किया। आज़ाद ने इब्तिदा हाली के मुक़दमा शेर व शायरी से होती है। आज़ाद ने आब हयात में उर्दू शरा और इनकी शायरी का बहुत बहुत तज़किरा किया है, लेकिन इनके पेश नज़र इनका अपना पसंद और नापसंद भी शामिल था। जिन शोरा को वो पसंद करते थे, इनकी बेजा तारीफ़ की है, और जो इन्हें नापसंद थे, इनकी ख़ामियों को नुमायाँ किया है, और ये तनकीदी उसूल के ख़िलाफ़ है। लेकिन आब हयात की अहमियत इसलिए भी है कि आज़ाद ने पहली बार ज़बान का एक आब हयात बाद के नक़ादों ने उर्दू ब्रज भाषा से निकली है नया नज़रिया भी पेश किया है, और कहा है कि बहुत से इस्तिफ़ादा किया है, और जैसे जैसे तनकीदी शऊर पुख्ता हो रहे थे, इनकी निशानदेही भी करने लगे। आज़ाद और हाली दोनों अदब में तब्दीली लाना चाहते थे। हाली ख़ास तौर से शायरी के इस्लाही और अफ़ादी पहलू पर ज़ोर देते हैं। इस लिहाज से हाली का नुक्ता नज़र मुख्तलिफ हो जाता है, और उर्दू शायरी में समाजी शऊर की निशानदेही करते हैं। न सिर्फ हाली की, बल्कि उर्दू की मुकम्मल तनकीदी किताब है। इसमें हाली ने शेर, मुक़दमा, शेर व शायरी हैं, कहने के उसूल ज़वाबित तय किए, और ये कहा कि शेर के लिए सादगी, असलियत, जोश ज़रूरी है। इसी तरह शोरा के लिए भी उन्होंने 3 चीज़ों को ज़रूरी करार दिया है। वो ये हैं, तख़य्युल है, मुताला कायनात, और तफ़हीज़ अल्फाज हैं। अहमद हुसैन आज़ाद, हाली और शिबली नुमानी, ये तीनों नक़ाद अमली तनकीद की तरफ मुतवज्जह हुए। उन्होंने मुख्तलिफ शोरा के कलाम का तज़किया किया। अमली तनकीद के ज़रिए कई असनाफ़ की हदूद और इम्कानात की छानबीन भी इन नक़ादों ने बड़ी खूबी से की है। इस तरह ये कहा जा सकता है कि उर्दू तनकीद की इब्तिदा 19वीं सदी के आखिरी और 20वीं सदी के इब्तदाई हिस्से में हुई। यही ज़माना हिंदुस्तान
کی دوسری زبانوں میں بھی تنقید کی ابتدا کا ہے۔ حالی نے جس طرح سے تنقیدی شعور کا ثبوت پیش کیا ہے وہ انہیں اپنے عہد کے دوسرے نقادوں سے الگ کر دیتا ہے، اور یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ حالی نے تنقید کی نئی راہ نکالی۔ جو حالی ہیں ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے نقادوں کے لیے الگ راہ نکالی، اور یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ حالی نے تنقید کی نئی راہ نکالی۔ سماجی نقطہ نظر سے بھی حالی نے اظہار خیال کیا ہے۔ جمالیاتی پہلوؤں کو شبلی کے ہاں تلاش کر سکتے ہیں، اور یہی وہ دور ہے جب شعر و ادب کے سماجی پہلوؤں اور جمالیاتی پہلوؤں پر توجہ دی گئی۔ ان کے علاوہ اور بھی بہت سے نقاد بعد میں نظر آتے ہیں، جن میں امداد امام اثر، سلیم پانی پتی، مہدی افادی، سلیمان انصاری، رشید احمد صدیقی، عبدالحق، عظمت اللہ خان اور دوسرے نقادوں کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ تاریخی رجحان کی جھلک عبدالحق، سلیمان ندوی اور عبدالاسلام ندوی کے ہاں ملتی ہے۔ جمالیاتی اور تاثراتی انداز مہدی افادی، عبدالرحمن بنجوری اور سجاد انصاری کے ہاں دکھائی دیتی ہے۔ نفسیاتی پہلو عبدالماجد دریابادی، عظمت اللہ اور ڈاکٹر ظہور کی بعض تنقیدوں میں نظر آتے ہیں۔ 1936 کے بعد جب ترقی پسند تحریک زوروں پر تھی، مارکسی تنقید نے اپنا قدم جمایا، جسے ترقی پسند تنقید بھی کہا جا سکتا ہے۔ اسی عہد میں اردو ارتقاء نے ایک نئی راہ تلاش کی اور مارکسی نظریے کو پیش کرنے کی کوشش کی، جو 1935 میں لکھا، اور زندگی ادب کی اس سلسلے کا پہلا مضمون اختر حسین رائے پوری کا گیا ہے۔ اس سے ادب اور زندگی کے سماجی اور فکری رشتے کا پتہ چلتا ہے۔ مارکسی تنقید کی طرف یہ پہلا شعوری قدم تھا۔ اس کے بعد سجاد، ظہیر، احمد علی، ڈاکٹر عبدالعلیم، احتشام حسین وغیرہ نے مارکسی تنقید کو آگے بڑھایا اور یہ واضح کرنے کی کوشش کی کہ تنقید محض تاثراتی نہیں بلکہ نظریاتی بھی ہونی چاہیے۔ اس دور میں بہت سے نقاد سامنے آئے اور انہوں نے اپنے اپنے طور پر مارکسی تنقید کو پیش کرنے کی کوشش کی، جن میں ممتاز حسین، اعجاز حسین، عبادت بریلوی، سردار جعفری، ظہیر کاشمیری، خلیل الرحمن عظمی، محمد حسین اور قمر رئیس وغیرہ کے نام قابل ذکر ہیں۔ اس عہد میں بعض ایسے نقاد بھی سامنے آئے ہیں جن کا تعلق ترقی پسند تنقید سے نہیں تھا۔ ان میں رشید احمد صدیقی، وقار عظیم، اختر اور نیوی، خواجہ احمد فاروقی، کلیم الدین احمد، نور محمد حسن عسکری وغیرہ کے نام لیے جا سکتے ہیں، جنہوں نے ترقی پسند تنقید سے الگ راستہ اپنایا اور نفسیاتی تنقید و جمالیاتی تنقید پر توجہ دی۔ ترقی پسند تنقید کے بعد جدیدیت کا دور آتا ہے، جو 1960 کے بعد کا زمانہ ہے۔ اس میں ترقی پسند تحریک کے خلاف ایک نیا رجحان سامنے آیا، جسے جدیدیت کا نام دیا گیا۔ اس دور میں سب سے بڑا نام شمس الرحمن فاروقی کا ہے۔ اس کے بعد باقر مہدی، وہاب اشرفی وغیرہ کے نام آتے ہیں۔ اس کے بعد ایک عہد مابعد جدید دور کہلاتا ہے، جس میں ہم ابھی سانس لے رہے ہیں۔ مابعد جدیدیت کی شروعات گوپی چندر نارنگ نے کی، اور اس کے بعد مابعد جدید تنقید کی پوری ایک نسل سامنے آ جاتی ہے، جن میں شمیم حنفی، عتیق اللہ، عبدالکلام قاسم اور شافع قدوائی وغیرہ کے نام لیے جا سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئے تو لائک کریں، کمنٹس کریں اور سبسکرائب کریں، اور خوش باش رہیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔